अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ शाइस्ता शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाइस्ता टॉक्स और मेरा फेसबुक ऑफिशियल पेज। उम्मीद है कि तमाम देखने वाले सुनने वाले खैर वाफियत से होंगे। जनाब, आज के व्लॉग में दो अहम खबरों के साथ मैं हाजिर हूँ। एक खबर है हमसाया मुल्क भारत से, जहां पर एक और अफसोसनाक वाकया पेश आया है। एक मुसाफिर तैयारा तकरीबन दोपहर को गिरकर शहरी आबादी के ऊपर अहमदाबाद में, गुजरात का शहर अहमदाबाद, जहां पर तबाह हो गया। इस तैयारे की सारी डिटेल्स, कैसे ये गिरा, गिरने से पहले क्या हुआ तैयारे के अंदर, और 242 मुसाफिर जो इस तैयारे के अंदर सवार थे, उनमें से एक शख्स जो जिंदा बचा है, उस शख्स ने क्या गुफ्तगू की है, सारा अहवाल उसने बताया है, वो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और दूसरी अहम खबर है आर्मी चीफ के दौरा अमरीका के हवाले से। ये दौरा अमरीका बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। इस दौरे के अंदर आर्मी चीफ अमरीका में क्या करने जा रहे हैं, अमरीकी ओहदेदार क्या कहते हैं इस दौरे के हवाले से, उन्होंने कितनी तैयारी की है आर्मी चीफ के इस दौरे के हवाले से, और वहां पर जब वो जाएंगे 14 तारीख को तो क्या क्या होगा, किस तरह से इस्तकबाल होगा, क्या इवेंट्स हैं, और इसके साथ साथ अमरीकी इंटेलिजेंस हुकाम आर्मी चीफ, पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के हवाले से क्या कहते हैं, ये सारी डिटेल्स आज के इस व्लॉग में शामिल होंगी। तो आखिर तक आप जुड़े रहिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। जिस तरह से हम ये सब जानते हैं कि भारत के साथ ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, इससे पहले जो उन्होंने ऑपरेशन किया ऑपरेशन सिंदूर, और फिर जवाबन हमने रिटेलिएट करते हुए ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस किया, उसके बाद से हमें हमसाया मुल्क से कुछ अच्छी खबरें देखने को नहीं मिल रही, हम नहीं सुन रहे। पे दर पे उनके साथ मसाइल हो रहे हैं, हादसात हो रहे हैं, जिसको हम कंडेम कर रहे हैं, मुजम्मत भी कर रहे हैं, और साथ ही साथ हम अफसोस का इजहार भी कर रहे हैं। हमारी भी तमाम जितनी भी सियासी शख्सियात हैं, वजीर आजम समेत, उन्होंने भी इस तैयारा हादसे के ऊपर अफसोस का इजहार किया है। तो जनाब, अब ये जो ट्रेन के बाद तैयारा हादसा हुआ है, ये अहमदाबाद के करीब वाकया पेश आया है। अहमदाबाद एयरपोर्ट के करीब बरतानिया के शहर लंदन जाने वाला ये तैयारा था, जिसने एयर इंडिया का ये जहाज था, जिसने उड़ान भरी वहां से एयरपोर्ट से, और उड़ान के तकरीबन चंद सेकंड के बाद ही ये तैयारा जमीन पर आ गिरा। ये बताया जा रहा है कि इसके अंदर 242 मुसाफिर सवार थे, जिसमें तकरीबन 12 स्टाफ मेंबरान शामिल थे एयर इंडिया के। और ये जितने भी मुसाफिर इस तैयारे के अंदर सवार थे, कुछ इनकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर कर देते हैं। तकरीबन 169 इंडियंस शामिल थे जो जा रहे थे, और 53 बरतानवी शहरी शामिल थे, एक कैनेडियन था, और 7 पुर्तगाली शहरी शामिल थे जो इस तैयारे के अंदर सफर कर रहे थे और इनको जाना था। तो जनाब, बताया ये गया है कि इस तैयारे के अंदर ये जितने भी मुसाफिर सवार थे, इनमें बच्चे भी थे, खवातीन भी थे, लेकिन इनमें से सिर्फ और सिर्फ एक शख्स जिंदा बच सका है। और अभी ये बताया गया है कि काफी एक्सपीरियंस पायलट इस तैयारे को उड़ा रहे थे, और ऐसा नहीं था कि कोई नया पायलट था जो इस तैयारे को उड़ा रहा था। और उड़ान भरने की कुछ ही सेकंड्स के बाद मेडे की कॉल दी है पायलट ने। अब ये कहा जा रहा है कि अब मुकम्मल रिकॉर्डिंग्स जो है वो निकाली जाएंगी, फिर उसके बाद मजीद तहकीकात होंगी और चीजें सामने आएंगी। लेकिन ये भी कहा जा रहा है लोगों की जानिब से कि तकरीबन जहां पे शहरी आबादी होती है और जहां से ये तैयारा उड़ान भर रहा था, वहां पे परिंदे वगैरह भी हो सकते हैं, किसी परिंदे ने हो सकता है कि उसका परिंदा टकराया हो इस तैयारे के साथ, और फिर उसके बाद ये तैयारा शहरी आबादी पर आन गिरता है। जहां पर ये आकर गिरा है, वहां पर बताया जा रहा है कि गर्ल्स हॉस्टल था, उसके पास गिरा है, और गर्ल्स हॉस्टल के अंदर भी कुछ तालिबे इल्म, कुछ लोग जख्मी हुए, और इसके साथ साथ जो लोग जा रहे थे वहां पर, उनके भी जख्मी होने की इत्तलात है। रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर वहां पर पहुंची और उन्होंने तमाम जख्मियों को वहां से रेस्क्यू करते हुए मुख्तलिफ अस्पतालों में लेकर गए वो लोग। लेकिन अभी तक जो चीजें सामने आई हैं, वो सबसे पहली बात तो ये है कि जो शख्स जिंदा बचा उसकी गुफ्तगू आपके साथ शेयर कर देती हूँ। ये इंडियन नजात बरतानवी शहरी है, और ये कह रहा है कि तकरीबन तैयारा जैसे उड़ान भरता है तो 30 सेकंड्स के बाद ये जमी बोस हो जाता है। और वो ये कह रहे हैं कि मेरा भाई भी इसके अंदर सफर कर रहा था, और हर तरफ जैसे मुझे पता चला और मैं जमीन पर आया और मैंने देखा कि हर तरफ लाशें ही लाशें थी, कोई भी शख्स जहाज में से जिंदा नहीं बचा था। बहुत ही स्याह गहरे धुएं के बादल थे। उसने कहा कि मैं अपने खानदान से मिलने के लिए भारत को आया था, और फिर अपने भाई भारत आया था अपने खानदान से मिलने, और अपने भाई को लेने भी आया था। अपने भाई को लेकर इस शख्स ने वापस जाना था। तो जनाब, ये उस शख्स की गुफ्तगू है, उसकी तस्वीर भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ जो जिंदा बचा है। इसके साथ साथ अभी कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि हो सकता है कि इसके अंदर कोई मैल फंक्शनिंग हुई हो, तैयारे के अंदर फनी खराबी हुई हो, या कोई और इंसिडेंट पेश आ गया हो। लेकिन अगर जैसी भी डिटेल्स अभी तक
ظاہر ہے آفیشیلی شیئر نہیں کی گئی، وہ شیئر کی جائیں گی تو ہم بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اور دوسری اہم خبر جو ہے وہ آرمی چیف کے دورہ امریکہ کے حوالے سے ہے۔ آرمی چیف کے دورہ امریکہ کے اوپر مودی کی بڑی چیخیں نکل رہی ہیں جناب، اس کی پریشانی میں بڑا اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ ابھی تک آرمی چیف ابھی گئے نہیں ہیں امریکہ پہ، لیکن امریکہ جانے سے پہلے ہی آرمی چیف کے بارے میں اتنی زبردست باتیں کی جا رہی ہیں، آرٹیکلز لکھے جا رہے ہیں، اپریشیٹ کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ساتھ قریبی انٹیلیجنس تعاون کے نتیجے میں یہ کہا گیا ہے کہ داعش اور خراسان کے درجنوں دہشت گردوں کو ہلاک اور گرفتار کروایا پاکستان نے، اور ان گرفتاریوں میں تنظیم کے کم از کم 5 انتہائی مطلوب رہنما شامل تھے۔ پاکستانی حکام نے انٹیلیجنس شیئرنگ کے ذریعے امریکہ کو یہ تمام اہم کامیابیاں دلوانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، اور ان کامیابیوں میں ایبے گیٹ بم دھماکے کے ماسٹر مائنڈ جعفر کی گرفتاری اور اس کی حوالگی بھی شامل ہے۔ پاکستان محدود مگر مؤثر انٹیلیجنس معلومات کے تبادلے کے ذریعے داعش خراسان کے خلاف کارروائیاں جاری رکھے ہوئے، اور یہ اس وقت یہ دہشت گرد گروہ پاکستان اور افغانستان کی سرحدی پٹی پر سرگرم ہے، اور یہ ساری گفتگو کی ہے امریکہ کے اعلی عہدیدار نے، اور ان کی جانب سے پاکستان کی ان کامیابیوں کی تعریف کی گئی ہے۔ اسپیشلی اپریشیٹ کیا گیا ہے جنرل عاصم منیر کو کہ ان کا بہت بڑا رول ہے ان تمام اہم دہشت گردوں کی گرفتاریوں کے حوالے سے۔ جب یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں اور ان سب چیزوں کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے عالمی سطح پر، خصوصی طور پر امریکہ جو بابر کرانے کی کوشش کر رہا تھا اور ہندوستان کے ساتھ ایک وقت تک ملا ہوا تھا، اب ہندوستان سے اپنے راستے جدا کر کے، مودی سے اپنے راستے جدا کر کے وہ پاکستان کو ویلکم کر رہا ہے اور مزید فردر پاکستان کے ساتھ آگے بڑھ کر فیوچر میں کام کرنا چاہتا ہے۔ تو اب جب آرمی چیف یہاں پر پہنچ رہے ہیں تو ملٹری پریڈ 14 جون کو ہونے جا رہی ہے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے 250 سال کے بعد اب اس کو منایا جا رہا ہے وہاں پر، اور اب ٹرمپ کے خلاف انڈین میڈیا جو آوازیں اٹھا رہا ہے، جو چیخو پکار گودی میڈیا کر رہا ہے، اس کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے۔ آپ جا کر دیکھیں انڈین میڈیا، وہاں پر سب سے پہلے جب یہ سیز فائر کی بات ہوئی تھی تو تب بھی ارنب گوسوامی نے بہت زیادہ ٹرول کیا تھا، بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا تھا ٹرمپ کو کہ وہ کون ہوتا ہے انٹروین کرنے والا، جنگ بندی کروانے والا، یہ کہنے والا، وہ کہنے والا۔ لیکن پریشر آیا، امریکہ کا پریشر، بھائی کوئی معمولی پریشر تو نہیں ہوتا۔ جب امریکہ کا پریشر آتا ہے تو ارنب وہ ساری ویڈیو ڈیلیٹ کروا دیتا ہے اپنے چینل کی، یوٹیوب سے بھی اور باقی جگہوں سے بھی، اور وہ پریشر ہینڈل نہیں کر پاتا۔ لیکن ابھی بھی دبی دبی گھٹی گھٹی چیخیں ہم انڈین میڈیا کی دیکھ رہے ہیں، اور بالکل وہ علل اعلان تو نہیں کہہ پاتے لیکن کہہ رہے ہیں، وہاں پر غم و غصہ پایا جا رہا ہے، تکلیف ہو رہی ہے، جل رہی ہے ان کی ایگزیکٹلی۔ اچھا جناب، اب جب انڈین میڈیا یہ کہہ رہا ہے تو اسی دوران آرمی چیف جب جائیں گے اور آرمی چیف کے لیے جو وارم ویلکم کی تیاریاں وہاں پر کی گئی ہیں اور وہ ساری کی ساری چیزیں جب وہ وہاں دیکھیں گے تو پھر انڈین میڈیا کو صحیح والی آگ لگے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ G7 کے حوالے سے بھی آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر بھی مودی کو بلایا نہیں گیا، ان کو انوائٹ ہی نہیں کیا گیا۔ تو یہ بھی ایک بڑی عالمی سطح پر سبکی ہے مودی سرکار کی، اور صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ مودی کو چاہیے کہ F-35 طیارے امریکہ سے نہ لے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو دیگر دفاعی منصوبے امریکہ کے ساتھ ہیں ان کو ختم کرنا چاہیے۔ یہ انڈین میڈیا مطالبہ کر رہا ہے اپنی گورنمنٹ سے، اپنے آفیشل سے، مودی سرکار سے کہ ہمیں چاہیے کہ جو دفاعی منصوبے ہم نے امریکہ کے ساتھ کیے ہیں ان کو ہم ختم کر دیں، منسوخ کر دیں، اور مودی کو چاہیے کہ F-35 طیارے بھی امریکہ سے نہ خریدے۔ یعنی کہ یہ لوگ چاہ رہے ہیں کہ وہ مودی کو مزید آگ میں جھونکے، یعنی کہ وہ انڈیا کو مزید آگ میں جھونکے، ان کے لیے مزید تباہی اور بربادی کا سامان کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کو چاہیے کہ امریکی فوج کے لیے مزید گاڑیاں نہ بنائے۔ یہ ساری کی ساری چیزیں انڈین میڈیا پر چل رہی ہیں، اور یہ ساری جو تکلیف ہو رہی ہے، یہ جو سارے مسائل ہو رہے ہیں، یہ صرف اور صرف آرمی چیف کے دورہ امریکہ کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ پاکستان کو انٹرنیشنلی، آرمی چیف کو انٹرنیشنلی، پاکستانی افواج کو انٹرنیشنلی اپریشیٹ کیا جانا، ان کی تعریف کرنا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی ان تمام دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں کو حوالے سے کھلے دل سے تسلیم کر کے ان کے ساتھ آگے بڑھ کر کام کرنے کی ان کو دعوت دینا، ان کو انوائٹ کرنا، یہ ایک آنکھ نہیں بھارا مودی کو، اور اس بات کے اوپر بڑے پریشانی چل رہی ہے انڈین میڈیا کے اندر اور مودی سرکار کے اندر خصوصی طور پر۔ جناب، یہ تھی آج کی 2 اہم خبریں۔ اس حوالے سے آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں تو یہ پلیٹ فارم ہمیشہ کی طرح حاضر ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہیں بھولیے گا۔